हाय, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। और एक बार फिर से वीडियो लेकर हाजिर हैं और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो लेकर हाजिर हैं और वीडियो का जो टाइटल है अल्लाह नो हिज क्रिएटिंग परफेक्टली। तो आइए जानते हैं वीडियो में क्या है, उसके बाद बात करते हैं। अब बड़ी जबरदस्त आयत आ रही है। अला यअलमु मन खलक, क्या वो ही ना जानेगा जिसने तुम्हें पैदा किया। वहुवल लतीफुल खबीर, वो तो बड़ा बारीक बीन है, खबरदार है। यानी किसी भी दुनिया में भी आप देख लें, ये घड़ी है, घड़ी तो हम पहनते हैं, टाइम देखते हैं, बहुत इंफॉर्मेशन है इसके बारे में, लेकिन सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन उसके पास होगी जिसने इस घड़ी को बनाया है, इसको डिजाइन किया है, इसमें गियर्स का सिस्टम रखा है, फिर उनको एक मैनेजेबल फॉर्म में जोड़ा है, फिर सील लगाई है उसको वाटरप्रूफ करने के लिए, उसको जोड़ा है। सबसे ज्यादा नॉलेज उसके पास। तो अल्लाह ताला हमारा कि जब हम तुम्हारे दिल के हाल को भी जानने वाले हैं, तो उस पर अल्लाह ताला अपना यूनिवर्सल ट्रूथ दे रहा है। अला यअलमु मन खलक, क्या वो ही ना जानेगा जिसने पैदा किया। यानी कायनात में तुम्हें अगर कोई सबसे ज्यादा जान सकता है तो वो जानेगा जिसने तुम्हें पैदा किया है। सूरह नजम में आया ना कि वो तो तुम्हें उस वक्त से जानता है जबकि तुम एक एम्ब्रियो की शक्ल में थे। तो अपने आप को ना कहा करो कि मैं बहुत नेक हूं, वो जानता है तुम में से कौन परहेजगार। इंसान की क्या औकात है। अल्लाह वल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द ज़लूलन फमशू फी मनाकिबिहा, वही अल्लाह है जिसने जमीन को नरम कर दिया है ताकि तुम इसमें इत्मीनान से चलो इसके रास्तों पर। वकुलू मिन रिज़्क़ी, और खाओ इसमें से जो रिज़्क़ तुम्हारे लिए उसने पैदा किया है। व इलैहिन नुशूर, और इसी की तरफ तुमको उठकर जाना है। देखें, इस जमीन से अल्लाह ने इंसान को उठाया, इस जमीन को खुराक का जरिया बनाया, इस जमीन में ही लौटाएगा। चाहे आप कब्र के अंदर पहुंच जाए, चाहे आपको जलाया जाए, राख फिर जमीन में ही जाएगी। आप एयर क्रैश में खत्म हो जाए, आप जमीन में ही आगे खत्म होंगे। आप समुद्र में डूब जाए, आप जमीन में ही खत्म हो रहे। जो कुछ है इसी जमीन के अंदर ही होगा, और इसी जमीन से उसने तुम्हें उठाना है। अमिलतुम मन फिस समा यख्सिफ बिकुमुल अर्द फइज़ा हिय तमूर, क्या तुम बेखौफ हो गए उस हस्ती से जो आसमानों में है कि वो तुम्हें जमीन में गर्क कर दे और जमीन थर थर कांपने लगे। यानी अल्लाह ताला से बेखौफ हो कि अगर अल्लाह ताला नाफरमानी के सबब चाहे तो तुम्हें जमीन में धंसा सकता है। अम अमिलतुम मन फिस समा युरसिल अलैकुम हासिबा, या तुम बेखौफ हो गए उस हस्ती से जो आसमान में है कि वो भेज दे आसमान से तुम पर पत्थर, बारिश की जगह पत्थर का बरसाव कर दे तुम। फसतअलमून कैफ नज़ीर, तब तुम्हें पता चल जाएगा कैसा हुआ मेरा डर सुना। तो ये जो यानी इस तारे के तौर पर भी ये बात यानी डिस्कस हुई है। अल्लाह ताला आसमानों में है जैसा कि उसकी शान के लायक है। वो तो फिर कुरान पाक में आया ना, अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पर मुस्तवी है जैसा कि उसकी शान के लायक है। लेकिन पैरेलल में वो हमारी शाहरग से भी हमारे ज्यादा करीब है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। और सूरह अल मुजादला में तो आया कि तुम 3 नहीं होते, चौथा तुम्हारा रब तुम्हारे साथ होता है, तुम 5 नहीं होते, छठा तुम्हारा रब तुम्हारे साथ होता है। वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं भी हो वो तुम्हारे साथ होता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला इंसान की शारक से ज्यादा करीब है जैसा कि उसकी शान के लायक है, और उसका तख्ते हुकूमत अर्श पे है, उस पे वो मुस्तवी है जैसा कि उसकी शान के लायक है। ये मुतशाबिहात में से सिर्फ ईमान लाना इन पे जरूरी है। वलक़द कज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़कैफ़ कान नकीर, और जो लोग इनसे पहले गुजरे तो कैसा हुआ उनको हमारा यानी अजाब जब उन पर पहुंचा, कितना वो सख्त था। यानी झुटलाने पर जो पैगंबरों को उन्होंने झुटलाया तो फिर उनका क्या अंजाम हुआ। अवलम यरौ इला तैरि फ़ौक़हुम साफ़्फ़ातिन व यक़बिज़, क्या उन्होंने अपने ऊपर परिंदों को नहीं देखा पर फैलाए हुए, कभी वो फैलाते हैं और कभी समेटते हैं। मा युमसिकुहुन्ना इल्ला रहमान, उनको तो नहीं रोके हुए मगर रहमान। इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर, बेशक वो हर चीज को खूब देख रहा है। अल्लाह ताला ने परिंदों की जो हवा में परवाज है ना, इसको कहा कि ये हमने उनको हवा में रोका हुआ है, इसलिए कि फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर को अल्लाह ताला ने उनके लिए मुसख्खर किया।
اگر ہوا کے اندر قوت بوئنسی وہ والی موجود نہ ہو، یا جو اڑنے والی چیز ہے اس کا وزن اس سے بڑھ جائے کہ اس کے پر نہ سپورٹ کر سکتے ہو، تو اڑ سکتی ہے۔ شتر مرغ اڑ سکتا ہے، مرغی اڑ سکتی ہے، چھلانگ تو لگا سکتی ہے، اڑ نہیں سکتی، پر تو ہیں اس کے ساتھ۔ اور انسان تو ویسے ہی نہیں اڑ سکتا، بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے، سر کوئی نہیں اڑ سکتا، سب کہانی ہے۔ اچھا پھر پتہ کیا کہانیاں کراتے ہیں؟ کہتے ہیں دیکھیں جی مادی ترقی اتنی ہے کہ گورے کا بنایا ہوا موبائل 10,000 کلومیٹر سے سن رہا ہے، تو اللہ کا ولی کیوں نہیں سن سکتا؟ بندہ کہتا ہے ہاں یار گل تو صحیح ہے، واقعی گل صحیح ہے۔ تو سر گورے کا جو موبائل سن رہا ہے وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں نا، آپ ذرا ولی کو بھی لا کے ذرا سامنے لے آئے نا، وہ کر کے بتائے۔ اور اس کے اوپر میں پھکی دیتا ہوں کہ ولیوں کو تو چھوڑ دیں، یہ ولیوں کے جو مرید ہیں، یعنی جو یہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں آپ لوگ سارے جتنے بھی 100 کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ افضل ہیں یا چڑیا؟ کیوں نہیں؟ انسان افضل ہے نا، تو انسان اڑ کے دسے نا، پھر چڑیا اڑ لیتی ہے، اس لیے کہ چڑیا کو اللہ تعالیٰ نے وہ کوالٹیز دی ہیں، انسان نہ اڑ کر بھی اس سے افضل ہے۔ تو بزرگوں کو اڑانے سے آپ کو کیا فائدہ ملنا ہے؟ افضلیت کرنے کے لیے اڑوانا ہے؟ تو بزرگوں کے ماننے والے تو چڑیا سے افضل ہیں۔ تو ابھی ہم چیک کر لیتے ہیں، چڑیا کو تم نے اڑتے ہوئے دیکھا ہے؟ کوئی مرید بزرگوں کا اڑ کے بتائے تو نہیں اڑ سکتا، سب بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ اللہ نے انسان کو ان چیزوں کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ یہ جو صحابہ کرام کے گھوڑوں کی قسمیں اللہ نے یاد فرمائی ہیں کہ وہ میدان جنگ میں والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا، آگے جا کے وہ لڑتے ہیں۔ تو سر گھوڑوں کی ضرورت تھی، بزرگ صحابہ تو بزرگ جب اڑ لیتے ہیں، صحابہ کرام تو اوپر سے جناب ایسے تلوار چلا کے تو ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں، جیسے اب ابیلے۔ سب کہانی ہے، اس طرح نہیں ہوتا، دنیا بقدر ایفرٹ ہے۔ دوستو ایک یہی وجہ ہے جو محمد علی مرزا، انجینئر محمد علی مرزا کو ہم پسند کرتے ہیں، کیونکہ حقیقت بات یہ ہے کہ جتنا قرآن کا ترجمہ جتنا ڈیٹیل سے جتنے اچھے سے یہ سمجھاتے ہیں، ان کے علاوہ ہم نے کسی کو نہیں دیکھا۔ یا تو ڈاکٹر اسرار تھے جو کافی اچھے سے سمجھاتے تھے، اس کے بعد جو ہے ہم ان کو مطلب ڈاکٹر اسرار احمد کی اور ان کی ویڈیو کافی اچھے سے دیکھتے ہیں، کافی پسند بھی کرتے ہیں۔ اور ان کی اور ڈاکٹر اسرار احمد کی جو ویڈیو جو مطلب ان کا سمجھانے کا جو ایک طریقہ ہوتا ہے، وہ ایک دم آسان بھاشا میں سمجھ لیجئے کہ جو آدمی جاہل بھی ہوگا اس کو بھی سمجھ میں آئے گا کہ یہ کہنا کیا چاہتے ہیں یا بتانا کیا چاہتے ہیں، یا اللہ نے کیا قرآن میں ہم مسلمانوں کو یا انسانوں کو حکم دیا ہے، اس بیس پر بہت اچھے طریقے سے سمجھا دیتے ہیں۔ اب سمجھنا نہ سمجھنا انسان کے اوپر ہے۔ کچھ لوگ جو ہے زیادہ قرآن کو ڈیپلی نہیں سمجھا، یا ان کو نہیں پتہ ہے کہ اللہ نے قرآن میں کیا حکم دیا ہے، تو کہیں نہ کہیں وہ لوگ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگتے ہیں۔ تو ویسے بھی میرے فیوریٹ ہیں اور کافی اچھی طریقے سے سمجھاتے ہیں۔ تو دوستو آپ لوگ بھی ان کی ویڈیو دیکھا کریے، پرسنل دیکھا کریے، کیونکہ خاص کر جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو قرآن میں حکم دیا گیا ہے لیکن ہم لوگ ایز اے مسلم ہو کر نہیں کرتے ہیں۔ قبر پر جانا، قبر کو سجدہ کرنا یا قبر سے مانگنا، یہ سب چیزیں نہیں ہیں اسلام میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب چیزوں کے لیے منع بھی کیا ہے۔ اب آدمی یہ سب چیزیں سمجھ جائے جتنا اچھا ہے، اتنا اچھا ہے جتنی جلدی سمجھ جائے، ورنہ آنکھیں بند ہونے کے بعد اس کو خود احساس ہوگا کہ ہم نے کیا ہے، ہم نے دنیا میں اپنی زندگی میں اللہ کے لیے کیا کیا ہے، ہم نے اپنے لیے کیا کیا، اس کو مرنے کے بعد پتہ چلے گا۔ تو آئی ہوپ کی امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی۔ تو دوستو آپ لوگ نئے ہوں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے، ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریے، کیونکہ اسلامک ویڈیو ہے، دوسروں تک بھی آپ لوگ شیئر کریں گے تو شاید آپ کو بھی جانکاری ملے، دوسروں کو تک بھی جانکاری پہنچے۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور آپ لوگ نئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لینا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔